वक्त मैं पेशावर के बोर्ड बाज़ार में खड़ा हूँ और इस बाज़ार को मिनी काबुल भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे 90% से ज़ायद जितने भी यहाँ पे कारोबार करने वाले हैं ये अफ़गानिस्तान से इनका ताल्लुक़ है। पाकिस्तान हुकूमत ने ये फैसला किया है कि गैर रजिस्टर्ड गैर मुल्की जो है पाकिस्तान में रहते हैं इनको निकालने का फैसला किया गया है और इनके लिए 31 अक्टूबर जो है वो आखिरी तारीख दी गई है। यहाँ पे हमने कुछ अफगान बाशिंदों से बात की है जो यहाँ पे रहते हैं, उनसे बात की है कि वो इस फैसले पे क्या कहते हैं। मानो असमत यासीन नंगरार वलायत और दलता बोट बाजार की यासीन रेस्टोरेंट है। मों को जानता जना बल्कि सोना अफगानान दी पेशावर दोयम खपल कोर गणो नो दगा फैसला से कम दा पाकिस्तान हुकूमत ला पकार दी कि पदे बाने बिया सोच की जगह मंगा अवल मंग दलता रावली शियो पैदा शियो रावली शियो अंदाज मंग बच्चियान नो दाजे मंग खपल कोर गणो और कम नवी कसान से कम रागली दी नो पकार दादा चागुलम टीम वर्की नागीम द मजबूरी न रागली बगैर द मजबूरी न हिस्सो कम खपल वतन गोल वतन न प्रेगदी नो को चेरते दी गवाड़ी ची दा नवी कसान या गैर आगा अफगानान ची कार्टूना और असनाद न लरी आगा उबासी नागी पसी बेदानोर कम ची सरमायदार पाती कीगी नो पकार दादा ची पहला सरमायदार उबासी नो वरपसी नो दा आगा दा कसान ची वस रागली आगीना बाद आगा उबासी ستونزې کارټونه جوړول وشي نو دا به ډېره ښه خبرې ځکه ستونزې ډېرې دي ځان ته دا نه چې دا په پولیسو کې په کار راځي او یا کوم چیک پوسټ باندې ځي او په هغې کې په کار راځي دې کې اکسیډنټ راځي اسپتال خبرې راځي د داخلو د تعلیم خبرې راځي نو ښه خبره ده چې کوم افغانان نوي راغلي دي هغوی لم کارټونه ولري. پرېکه باندې خو زه ډېر خفه یم په دې چې موږ غټ غټ کاروبارونه دي ته وایي ښه او دلته د موږ سکولونه هم خرابېږي د هر یو اتم نه هم په شپږم اووم صنفونو کې دي داسې سکولونه هلته نشته ده بیا او بل په دې پېښور کې ډېر تنګول کې بیا خو حال په پنجاب او په دې ځای کې په لاهور کې ډېر تنګول کې پېښور کې خو بیا هم حالات ښه دي ګزاره کوي او موږ زه خپله پروټو کار کوم د پینډۍ نه د کابل نه د پېښور منډۍ نه په غټه سطحه باندې پروټو کار کوم زه همدې باندې موږ خفه یو که نه په دې خلکو باندې چې دا خو ناجیزه کوي چې دا خلک وباسي دوی به هلته څه کوي دوی خو ټول عمر 30-35 کاله دلته کاروبارونه کړي دي غټ غټ کاروبارونه یې کړي دی خرابېږي اوس